मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की वीडियो एक अजीब व गरीब किताब के बारे में है जो इंसान के मुस्तक़बिल की जानिब इशारा करती है। इस किताब को आज तक पढ़ा क्यों नहीं जा सका और उस किताब में क्या छुपा है, हम आपको इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। दोस्तों, हम आपको एक ऐसी किताब के बारे में बताने वाले हैं जिसने तकरीबन 100 साल से पूरी दुनिया के माहिरीन को चकरा कर रखा हुआ है। ये किताब जिसके बारे में ये दावा भी किया जाता है कि इसमें हर बीमारी का इलाज मौजूद है और इंसान के मुस्तक़बिल के बारे में हर पेशिन गोई इस किताब में मौजूद है। इस किताब के बारे में ये भी कहा जाता है कि अगर इंसान इससे फ़ायदा उठाने में कामयाब हो गया तो इसका रास्ता कोई भी ताकत नहीं रोक सकेगी। दूसरी तरफ इस किताब के हवाले से ये दावा भी किया जाता है कि ये किताब दरअसल किसी इंसान ने नहीं बल्कि एलियन ने लिखी है। इस किताब के पीछे छुपी वजह क्या है और दरअसल ये किताब किसने लिखी है, इस सब के बारे में अभी तक माहिरीन किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंच सके। इस किताब को वाइनच मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता है। इस किताब में ऐसी ऐसी तस्वीर हैं जिन्हें देखकर इंसानी अक्ल हैरान रह जाती है। हैरत की बात यह है कि बड़े बड़े माहिरीन और साइंसदान पिछले 100 साल से इस किताब को पढ़ नहीं सके। जी हाँ, ये किताब किसी ऐसे ख़ास कोड में लिखी गई है कि उसे डीकोड करना अभी तक मुमकिन नहीं हो सका। यहाँ तक कि मस्नूई ज़हानत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सॉफ्टवेयर्स और बड़े बड़े सुपर कंप्यूटर्स तक को इस्तेमाल कर लिया गया है, लेकिन किसी भी तरह से इंसानों को समझ नहीं आ रहा कि आखिर इस किताब का कोड कैसे हल होगा और उस कोड को कैसे तोड़ा जा सकेगा। इसी किताब के कोड को तोड़ने के लिए मुख्तलिफ तरह के दावे किए गए हैं और कई लोगों ने तो अपनी उम्र के 30 साल इस किताब के कोड को ढूंढने में लगा दिए हैं, लेकिन वो फिर भी नाकाम रहे। आज हम आपको बताएंगे कि दरअसल इस किताब की हकीकत क्या है और उस किताब के पीछे छुपी कहानी में कौन कौन से राज पोशीदा हैं। ये सारी मालूमात जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, वाइनच मैन्यूस्क्रिप्ट दरअसल एक शख्स के नाम से मंसूब की जाती है जिसने इस किताब को सबसे पहले दरियाफ्त किया था। अमरीका की तारीख़ का एक नामवर कदीम तहज़ीबों का माहिर जो ख़ुसूसी तौर पर पुरानी और कदीम किताबों में दिलचस्पी रखता था, उसका नाम विल्फ्रेड वाइनच था। विल्फ्रेड आज भी अमरीका की तारीख़ में सबसे ज़्यादा एहतराम किए जाने वाले पुरानी किताबों के माहिर के तौर पर जाना जाता है। एक बार अमरीका की एक मशहूर यूनिवर्सिटी को कुछ रकम की फौरी ज़रूरत पड़ गई, जिसके लिए यूनिवर्सिटी के इंतज़ामिया ने अपनी किताबों के ज़ख़ीरों में से कुछ किताबों को फ़रोख्त करने का फ़ैसला किया और उन्हें विल्फ्रेड वाइनच से ज़्यादा बड़ा और अच्छा ख़रीदार कहाँ मिल सकता था। इसलिए यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने सबसे पहले इसे दावत दी कि वो आकर किताबों को देखे और उन्हें ख़रीद ले। विल्फ्रेड ने वो सारी किताबें ख़रीद ली। कुछ दिनों के बाद जब विल्फ्रेड उन किताबों की छानबीन कर रहा था तो उसको एक निहायत पुरानी और बड़ी किताब दिखी। विल्फ्रेड वाइनच के मुताबिक ये किताब बकरे के चमड़े में सिली हुई थी और निहायत ख़राब हालत में थी। जब विल्फ्रेड ने इस किताब को खोला तो हैरत से बुत बन गया। इस किताब में जगह जगह ऐसी तस्वीर मौजूद थी जिन्हें देखकर इस ज़माने यानी आज से 100 साल पहले का विल्फ्रेड वाइनच भी हैरत का शिकार हो गया। इस किताब में निहायत अजीब व गरीब पौधों की हाइब्रिड तस्वीरें थीं। वो तस्वीर तरतीब से बनी हुई थी कि बग़ैर पढ़े समझा जा सकता था कि ये दरअसल पौधों की हाइब्रिड अक़साम बनाने की तरफ इशारा किया गया है। लेकिन सबसे बड़ी हैरत की बात यह थी कि इस किताब में लिखे हुए अल्फाज विल्फ्रेड के लिए बिल्कुल अनजान थे। विल्फ्रेड खुद भी 5 ज़बानें बोल और लिख सकता था, इसलिए इसने फ़ौरन अंदाज़ा लगा लिया कि ये किताब किसी भी ज़बान से ताल्लुक़ नहीं रखती बल्कि ये किसी कोड में तहरीर की गई है। दिलचस्प बात यह थी कि इस कोड को तोड़ा नहीं जा सकता था क्योंकि इस तरह का कोड पहली बार सामने आया था। इस वक्त यूरोप के मशहूर केमिस्ट रॉजर बेकन पर इस किताब को लिखने का शक किया गया। रॉजर बेकन यूरोप में इस ज़माने में वही रुतबा रखता था जो आजकल के दौर में आइंस्टाइन का है, क्योंकि यूरोप को गन पाउडर की ईजाद का तोहफ़ा रॉजर बेकन की जानिब से ही मिला था। विल्फ्रेड को दरअसल रॉजर बेकन के दोस्त का ख़त मिला था जिसमें एक कोड किताब के लिखे जाने का जिक्र था। अलबत्ता इस बात का कोई सबूत नहीं मिल सका
کہ وہ یہی کتاب تھی یا کوئی اور کتاب جس کے بارے میں راجر بیکن کی اپنے دوست سے خط و کتابت ہو رہی تھی۔ اس کتاب میں ایسی تصاویر موجود ہیں کہ آج بھی ہر شخص اسے ڈی کوڈ کرنا چاہتا ہے۔ اس کتاب میں درختوں پر انسانی اعضا کو اگتے ہوئے بھی دکھایا گیا ہے۔ اس لیے اس کتاب کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اس کتاب میں انسانوں کے تمام مسائل کا حل موجود ہے۔ دوستوں، یہ آج سے تقریباً 80 سال قبل کی بات ہے جب سیکنڈ ورلڈ وار میں جرمنوں کے پرپل کوڈ کو توڑنے والے ماہر نے اس کتاب کے کوڈ کو توڑنا شروع کیا۔ پرپل کوڈ کیا تھا، اس کے بارے میں ہم آپ کو کسی اور ویڈیو میں تفصیل سے بتائیں گے۔ اس ماہر نے 30 سال اس کام میں لگا دیے، مگر وہ بھی اس کوڈ کو توڑنے میں ناکام رہا۔ آخرکار تنگ آ کر اس نے یہ دعویٰ کر دیا کہ یہ کتاب دراصل ایلینز کی لکھی ہوئی ہے اور اس لیے اس کے کوڈ کو توڑا نہیں جا سکتا۔ اس کتاب کو ایلینز کے ساتھ جوڑنا ویسے بھی بہت آسان ہے، کیونکہ اس کتاب کو 14ویں صدی عیسوی کا بتایا جاتا ہے کہ جب انسان کو فضائی پرواز حاصل کرنے میں بھی ابھی 500 سال سے بھی زائد کا عرصہ باقی تھا، جبکہ اس کتاب میں جگہ جگہ پوری زمین کی تصاویر بھی ہاتھ سے بنائی گئی تھی، جو ہماری آج کے زمینی نقشوں سے بے حد ملتی ہیں۔ زمین کی ایسی تصویریں تو محض خلا میں جا کر ہی بن سکتی ہیں، جبکہ اس وقت خلا میں جانے کا کوئی تصور بھی موجود نہیں تھا۔ اسی وجہ سے اس کتاب کو ایلینز سے جوڑا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، جب سیکنڈ ورلڈ وار کا وہ ماہر بھی اپنے 30 سال ضائع کرنے کے بعد ناکام ہو چکا تھا، تو اس وقت تک کمپیوٹر ٹیکنالوجی کافی ترقی کر چکی تھی اور سال 2005 شروع ہو چکا تھا۔ اس وقت ماہرین نے دنیا بھر میں موجود ڈیٹا کو اکٹھا کرتے ہوئے ایک بڑے کمپیوٹر میں فیڈ کرنا شروع کر دیا، اور مصنوعی ذہانت آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے اس طرح کے کوڈ توڑنے کا طریقہ کمپیوٹر کو سکھانے لگے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کمپیوٹر یہ چیزیں منٹوں میں نہ صرف سیکھ سکتا ہے بلکہ ان کی پریکٹس بھی کر لیتا ہے، جبکہ یہی چیزیں انسانوں کو سیکھنے میں کئی سال لگ جاتے ہیں۔ جب کئی مہینوں کی محنت کے بعد یہ تمام ڈیٹا کمپیوٹر کو فیڈ کیا جا چکا، تو پھر کمپیوٹر کا ٹیسٹ لیا گیا، اور مطمئن ہونے کے بعد اس عجیب و غریب اور پراسرار کتاب کی اسکین شدہ تصاویر کمپیوٹر کو ڈی کوڈ کرنے کے لیے دی گئیں۔ تو اس بڑے اور جدید سپر کمپیوٹر کو بھی 15 گھنٹے، جی ہاں 15 گھنٹے کا وقت لگا، اور یہ جواب ملا کہ یہ کوئی ایک کوڈ نہیں ہے بلکہ بہت سارے کوڈز کو ملا کر یہ کوڈ بنایا گیا ہے جسے سپر کمپیوٹر نہیں توڑ سکتا۔ یہاں آ کر کمپیوٹر ٹیکنالوجی نے بھی ہاتھ کھڑے کر لیے کہ ہمارے بس سے یہ کام باہر ہے۔ تو انسان ایک بار پھر جواب کی تلاش میں ہی گمشدہ رہ گیا۔ اس کے بعد اس کتاب کی کاربن ڈیزائننگ کی گئی، تو معلوم ہوا کہ یہ کتاب 14ویں صدی عیسوی کی ہے ہی نہیں۔ کاربن ڈیزائننگ سے معلوم ہوا کہ یہ کتاب 16ویں صدی عیسوی میں لکھی گئی ہے۔ 16ویں صدی کا نام سنتے ہی اس زمانے کے ایک بزرگ انسان کی طرف شک جانے لگا، اور یہ نام تھا مشہور اٹیلین مجسمہ ساز، پینٹر، انجینئر اور سائنسدان لیونارڈو ڈی ونچی کا۔ لیونارڈو پر شک کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ لیونارڈو ڈی ونچی بھی اپنی تمام کتابیں، یہاں تک کہ پرسنل ڈائری بھی کوڈ میں لکھنے کا عادی تھا، اور ہر جگہ پر مختلف کوڈ استعمال کرتا تھا۔ لیونارڈو کی یہ عادت بہت مشہور تھی، اور جب یہ ثابت ہو گیا کہ یہ کتاب بھی اس کے زمانے کی ہے تو اس پر شک اور بھی بڑھ گیا۔ اس سب میں بس ایک ہی کمی تھی، اور وہ یہ تھی کہ اس کا کوئی ثبوت نہیں تھا کہ یہ کتاب لیونارڈو ڈی ونچی کی لکھی ہوئی ہے۔ لیونارڈو کی چھوڑی ہوئی چیزوں میں سے ایسا کوئی اشارہ آج تک نہیں ملا جس سے اس کتاب کی نسبت اس کی جانب جا سکے۔ یہ کتاب اب تک ایک پراسرار راز ہے۔ اب صرف یہ انتظار ہے کہ کوئی آئے اور اسے حل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ خوش نصیب شخص کون ہوگا۔ اس کتاب کو یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے۔ جی تو معزز دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اب سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔